अस्सलाम वालेकुम जनाब। सलाम बड़े मैंने स्टाइल में सबको किया और उसके बाद वेल एडजस्टिंग द एंगल मेरा फ़ोन ही गिर गया। एनीवे जी, कैसे हैं आप सब लोग? मैंने बड़ी हिम्मत करके आई स्टेप्ड आउट ऑफ द हाउस। वी हैव नॉट स्टिल रिकवर्ड फ्रॉम दिस गंदा सा वायरस। एनी हाउ वीर ऑल फाइन। जैसे इतालियन में कहते हैं ना, un poco drammatico, आई एम बीइंग अ लिटिल ड्रामेटिक बिकॉज ऑब्वियसली जब फ्लू शू होता है बंदा बड़ा तंग पड़ जाता है। पिछले इस एक डेढ़ साल में हमने इतने गंदे गंदे वायरसेस सहे हैं क्योंकि हमारी बॉडी एज ग्रोन अप्स पाकिस्तानी वायरसेस की ज़्यादा आदी है। एंड देन पेंडेमिक की गैप की वजह से सब लोग घरों पे थे तो आदत नहीं रही थी, हमारी बॉडी हमारा इम्यूनिटी सिस्टम फेमिलियर नहीं था उन वायरसेस के साथ। तो उसके बाद लास्ट ईयर अभी आपने देखा होगा पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा लोग बीमार पड़े और दुनिया भर में बहुत पड़े। आज मैंने बहुत हिम्मत की, सुभान अल्लाह, आसमान देखे। मैंने फिर हिम्मत की, मैं आज घर से बाहर निकली बच्चों को लेकर, आज क्योंकि धूप निकली हुई थी। अच्छा हाँ, बीमारी तो आई, उसके अलावा मौसम एकदम से बड़ा ग्रे सा हो गया था। मतलब किससे ही बारिशें हो रही थी, बादल निकले हुए थे। मुझे इस व्लॉग में बड़ा स्पेसिफिकली इस चीज़ के बारे में अपने आप को माइंडफुल रखना है कि आई डोंट हैव टू ब्लैबर। अच्छा जी, कोई भी बात करने से पहले गाइज सब्सक्राइब टू आरजे कोमल व्लॉग्स। आई डू ट्रैवल वीडियोस, आई डू कुकिंग वीडियोस, आई डू रेसिपीज, किचन हैक्स, चिट चैट और रेडियो शो के स्टाइल की क्लासिक वीडियोस। सो प्लीज सब्सक्राइब, आई एम श्योर यू विल नॉट गेट बोर्ड। आई ऑल्सो डू शॉपिंग वीडियोस एंड शॉपिंग हॉल्स, सो स्टे कनेक्टेड। तो आप लोगों से मैं जिक्र ये करती, सॉरी चेंज ऑफ सीनरी बिकॉज मेरी मेमोरी फुल हो गई थी। सो साइड्स द पॉइंट। सो ही सेज के उस्ताद उमैर सुलेमान है, उनका जो भी चैनल का लिंक है और उनका एग्जैक्ट नाम, आई एम सॉरी कि मैं भूल रही हूँ, आई लिंक इट हियर। तो वो कहते हैं कि एक मुसलमान का फ़र्ज़ बनता है कि जिस वक्त वो जो भी ज़िंदगी में काम करे उसका कोई मीनिंग होना चाहिए। आपकी ज़िंदगी जो है वो माइंडलेस नहीं होनी चाहिए, आपके अल्फाज यूज़लेस माइंडलेस नहीं होने चाहिए। आप जो भी काम कर रहे हैं, अगर आप ये चाहते हैं अल्लाह ताला उसमें बरकत डाले, तो आपने उसकी इंटेंशन ये कर लेनी है कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। अब इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह माफ़ करे आप चोरी करने लगे हैं और आप कहें मैं तो चोरी अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। नो, ऑफ कोर्स यू हैव टू बी ऑनेस्ट हियर। अल्लाह मियाँ के साथ गेम्स नहीं खेलनी। लेकिन जिस वक्त आप ये करते हैं कि आप जो भी अपना काम करते हैं उसको अल्लाह के लिए करना शुरू कर देते हैं, तो अल्लाह ताला उसमें बरकत भी डालता है। और अगर उसके अंदर कोई बुराई होगी तो वो आपके रास्ते में उस रुकावट भी डालेगा ताकि वो आप बुराई से आपको बचा सके। और उनकी मुझे ये बात इतनी खूबसूरत लगी, इट स्टक विद मी बिकॉज आई रियलाइज्ड कि आई एम मेकिंग ऑल दिस कंटेंट एंड मेरी ट्रूली इंटेंशन ये होती है कि जो भी मैं अच्छी बात आप तक कन्वे करना चाहूँ वो मैं कर सकूँ। ऑल्दो आई एम नो स्कॉलर, तो ऑल दिस टाइम आई वांटेड टू शेयर कंटेंट विद यू गाइस जिसके अंदर कोई मीनिंगफुल बात हो, बस सिर्फ ब्ला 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 ना करती रहूँ जैसे कि। और मुझे उस चीज़ ने सडनली अपनी, मतलब कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है क्योंकि मैं अल्लाह ताला से हर वक्त की बात मांगती रहती हूँ हिदायत के तौर पर कि मैं जो भी बनाऊँ वो आप लोगों के साथ कोई ना कोई उसका कोई मीनिंग हो। ये ना हो कि बस मैं माइंडलेसली कंटेंट बना रही हूँ, कंटेंट क्रिएट कर रही हूँ और वो मैं इंटरनेट की दुनिया में फेंकती रहूँ। उसका कोई मकसद हो, उसके पीछे कोई मीनिंगफुल बात हो, कोई ऐसा सबक हो, कोई ऐसी मोटिवेशन हो सकता है कोई इंसान लो फील कर रहा हो, कोई माँ मेरी तरह स्ट्रगल कर रही हो और उसको रास्ता नहीं मिल रहा, राह निजात नहीं मिल रही। और फिर उसके बाद क्या होता है कि जब आप किसी को कुछ थोड़ा बहुत करते हुए देखते हैं तो आपके अंदर एक मोटिवेशन आती है कि अच्छा यार ठीक है, यानी कि हम भी कुछ ज़िंदगी में कर सकते हैं। सो दिस वाज ऑल द इंटेंशन। एंड आप यकीन करें कि उनकी वो बात करने के बाद मैं उसके हवाले से थोड़ी माइंडफुल हो गई कि अच्छा यार मुझे सिर्फ ब्लैबर नहीं करना, और मैं बहुत सारी दफ़ा ब्लैबर कर रही होती हूँ। ऑफ कोर्स वी ऑल मेक मिस्टेक्स एंड नोबडी इज़ परफेक्ट, बट होता ये है कि जिस वक्त आप अल्लाह वालों की बातें सुनते हैं ना और आप अल्लाह वालों के करीब रहने की कोशिश करते हैं तो यही होता है कि आप कोई ना कोई एक छोटी से छोटी बात डेली सीखते हैं और आप उसको अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। भले आप उसको भूल जाएं इन द लॉन्ग रन, कुछ अरसे ही चाहे आप उसको फॉलो करें, फिर उसके बाद आप कोई नई अच्छी बात सीख लेंगे, आप उसको फॉलो करना शुरू कर देंगे। सो यू नो, इसका फ़ायदा ये होता है जब आप अल्लाह वालों के करीब रहते हैं और अल्लाह वालों की बातें सुनते हैं। सो अगर आपको नहीं समझ आ रहा कि आपको किसको फॉलो करना है तो आप यूट्यूब पे, अब इतना डेटा है, आई थिंक दिस इज़ a very good facility for all of us to learn and to understand Islam more deeply। और सिर्फ इसलिए नहीं कि आपने कोई नॉट कि इसमें कोई बुरी बात है कि अगर आप रिलीजियस होना चाहते हैं,
لیکن بہت سارے لوگ اس ٹیگ کو اپنے اوپر لگانے سے ڈرتے ہیں. آئی انڈرسٹینڈ, آئی گیٹ اٹ. اللہ معاف کرے فار وٹ ایور ریزنس. دیر از سو مچ کانٹینٹ یو کین ایجوکیٹ یور سیلف اینڈ پلیز ڈو دیٹ. دس وے یو ول لرن سم تھنگ نیو ایوری ڈے. اینڈ میری یہ لرننگ ہے ان دس منتھ انشاء اللہ. آئی ایم ٹرائنگ ٹو اینڈ آئی ول ٹرائی ٹو بی ویری مائنڈفل آف دا کانٹینٹ دیٹ آئی ایم پرووائڈنگ یو گائز. اللہ سے یہ دعا کرتے ہوئے کہ وہ اس کے اندر برکت ڈالے گا اور اس کے اندر انشاءاللہ ایمان کے ساتھ مجھے گرو کرنے کی توفیق دے گا. اوکے بیٹا. اف یو ریممبر میرا جو فیس بک کا پیج ہے آپ سب کو پتہ ہی ہوگا. اوور آئی گیس پیریڈ آف 10-11 years I got like 6,000 followers and I never cared. کیونکہ وہ میرا کوئی مانیٹری سورس آف انکم نہیں تھا, نہ مجھے اس سے کوئی فیم کی توقع تھی. فیم مجھے اپنے اپنے ریڈیو شو سے مل رہا تھا. اٹ واز obviously a byproduct of when you're doing radio. Of course you get famous. Anyhow, coming back to the point, this is my goal. آپ لوگ بھی اپنے لیے کوئی اس مہینے میں ایک گول چوز کریں. کوئی ایک اچھی بات سیکھیں, قرآن سے ڈائریکٹ پڑھیں, کسی سے سن لیں, کوئی لیکچر سن لیں. اس کے بعد آپ اس کو اپنی لائف میں اپلائی کریں, امپلیمنٹ کریں, اینڈ آپ اس کو اس منتھ کے لیے اپنا منتھلی گول بنا لیں کہ یار آئی ہیو ٹو ٹرائی ٹو بی لائک دس فار اے منتھ مے بی. اور ہو سکتا ہے کہ آہستہ وہ آپ کی عادت بن جائے. کیونکہ یہی ہوتا ہے نا کہ جب آپ اچھی چیزیں کرتے ہیں, اچھی چیزوں کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں, تو آہستہ وہ آپ کی عادت بن جاتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا کرم فرمائے. دیس جلال الدین اور یہ بھی زحا تھیں جو کہ پجنس کو چیز کر رہی ہیں. اچھا, میں ایک اور بات سوچ رہی تھی کہ مجھے لگا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ انسان جب بھی کوئی اچھا کام کرنے کی جستجو یا توقع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کام میں برکت ڈالتا ہے, اس کے دل اور اس کے دماغ کو روشن کرتا ہے اور اس کی ہر طرح سے مدد کرتا ہے. مگر ایک بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ دوسری طرف شیطان جو کہ انسان کا کھلا دشمن ہے اور جس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں روز قیامت تک تیرے بندوں کو بہکاؤں گا اور ان کو بدراہ کروں گا, اللہ تعالیٰ سے اس نے یہ قسم کھائی تھی, تو اس کا بھی ہمیں ذہن میں رکھنا ہوتا ہے, دھیان رکھنا ہوتا ہے کہ وہ بھی ہمارا جو کھلا دشمن ہے, بار بار جس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہوا ہے, وہ آپ کے دل میں 1 کروڑ قسم کے وسوسے ڈالے گا, وہ آپ کے دل میں 1 کروڑ قسم کی شک و شبہات ڈالے گا کہ نہیں بھائی تم سے یہ نہیں ہوگا, یا یہ تو کام ہی فضول ہے, یا تمہارے لیے تو یہ کام بنا ہی نہیں ہے, یا تم تو اس قابل ہی نہیں ہو کہ تم اللہ تعالیٰ کے آگے جا سکو. ایسا بھی بہت ساری دفعہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ایمان کو ہی کوشچن کرنا شروع کر دیتے ہیں جسٹ بیکاز آف دا فیکٹ کہ شیطان آپ کو اتنا زیادہ بہکا دیتا ہے کہ آپ سیلف ڈاؤٹ کا شکار ہو کر ہی کوئی نیک کام نہیں کرتے. میں ایسے بہت سارے لوگوں کو پرسنلی جانتی ہوں کہ جن سے جب نماز کا تذکرہ کرتے تھے ہم, یا نماز کی بات ہو رہی ہوتی تھی, تو ان کا پہلا آرگیومنٹ یہ ہوتا تھا کہ جو میں پوری 5 نہیں پڑھ سکتا یا پڑھ سکتی تو 1 بھی پڑھنے کا کیا فائدہ, وہ بھی اللہ میاں نے کہاں قبول کرنی. آپ کو کیا پتا کہ آپ کی کون سی عبادت کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے وہ قبول ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ آپ کی کون سی دعا کو کیسے مستجاب کر رہا ہے, یہ بات آپ کیسے ڈٹرمن کر سکتے ہیں. یو آر ناٹ اے ہائر پاور, یو آر جسٹ ordinary human being that too created by Allah Ta'ala himself. So اگر اس کی رحمت کا سمندر اتنا وسیع ہے کہ اس نے ماں کے اندر اتنی محبت ڈالی ہوتی ہے, اتنی محبت کرتی ہے کہ آپ کو گاہے بگاہے آپ کو اگزامپل اس کی ملتی ہے کس طرح سے بے لوث طریقے سے ماں اپنے آپ کو قربان کری ہوتی ہے. تو 70 کی ڈگری کے اوپر جا کر جو مالک اس کے مقابلے میں آپ سے محبت کرتا ہے. اور یہاں پہ میں مینشن کرتی چلوں کہ بہت ساری تفاسیر میں اس چیز کو بیان کیا گیا ہے کہ 70 جو ہے بیسیکلی انلمیٹڈ کے زمرے میں آتا ہے. اٹس ناٹ ایگزیکٹلی دا ڈیجٹ 70 یا 70. بیسیکلی یہ مشابہت دی جاتی ہے 70 کو بے پناہ یا بے شمار ہونے سے یا انلمیٹڈ ہونے سے. تو آپ امیجن کریں کہ آپ اس کی رحمت کو کیسے ڈاؤٹ کر سکتے ہیں, آپ یہ کیسے ڈاؤٹ دل میں لاتے ہیں کہ کیونکہ ہم اس قابل نہیں ہیں یا ہم اتنے اچھے نہیں ہیں یا ہماری عبادات اتنی ٹوٹی پھوٹی ہیں تو شاید ہمیں کرنی ہی نہیں چاہیے. یہ بیسیکلی پہلا سٹیپ ہوتا ہے شیطان کا آپ کو بہکانے کا. اینڈ دیٹس ہاؤ ہی ٹرکس یو انٹو دس ویشیس سائیکل آف سیلف ڈاؤٹ اینڈ ناٹ بینڈنگ ان فرنٹ آف اللہ تعالیٰ اینڈ ناٹ سبمٹنگ یور سیلف ان فرنٹ آف اللہ تعالیٰ. جب آپ اس کے سامنے اپنے آپ کو سبمٹ کر دیتے ہیں نا, اپنے سارے غم و غصے کے ساتھ, اپنی ساری ڈس اپوائنٹمنٹس کے ساتھ, اپنے سارے گلے شکووں کے ساتھ, تو وہ کیسے اس شکوے کو شکر میں تبدیل کرے گا, یہ آپ کمال دیکھیے گا اس کا. ایسے ہی تو نہیں وہ رب العالمین. So just a thought that I wanted to leave you guys with. ایمان اللہ. اور جناب کرتے ہیں اس vlog کا اینڈ. اللہ تعالیٰ اپنے آسانیاں بانٹے اور آپ کو آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا کرے. اللہ کرے کہ جو میں آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کر رہی ہوں the message gets across.
اور آپ لوگ بھی اگر کسی سے کوئی اچھی بات سنیں تو ضرور آ کے کامنٹ سیکشن میں شیئر کریں. پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل RJ Komal Vlogs. لائک شیئر اینڈ کامنٹ ایز مچ ایز پاسبل. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال. سائننگ آؤٹ. فی امان اللہ.